अस्सलाम वालेकुम वही जदून ग्लोबलाइजेशन और सोशल मीडिया और सुपरसोनिक जो ये ट्रैवलिंग ऐप जो जहाज़ आ रहे हैं जा रहे हैं, इसकी वजह से पूरी दुनिया आपस में बहुत ज़्यादा जुड़ गई है। लेकिन एक चीज़ मैंने देखी है कि लोग एक दूसरे से दूर हो चुके हैं। वो जो कनेक्शन है, जो रियल कनेक्शन है, वो नहीं नज़र आता। एक ही डाइनिंग टेबल के ऊपर घर के सारे फैमिली मेंबर्स बैठे हुए हैं, लेकिन हर आदमी का टेलीफोन खुला हुआ है कि वो पता नहीं कौन सी दुनिया में किन लोगों को तलाश कर रहा है, किन से बात कर रहा है। लेकिन जो उसके अपने लव वन है, जो फैमिली के अंदर उस वक्त उसके सामने बैठे हैं, उनके साथ उसका कनेक्शन नहीं है। एक फॉर्मेट की तरह स्कूल की टीचर ऑनलाइन पढ़ा रही है, सारे बच्चे डब्बों के अंदर नज़र आ रहे हैं, इंफॉर्मेशन शेयर की जा रही है, लेकिन कनेक्शन नहीं है। मैदान जो भरे रहते थे, जहाँ पे खेलें होती थी, तमाशे होते थे, अब खाली हैं। अगर कुछ लोग चले भी जाएं, हर आदमी अपने अपने टेलीफोन पे इतने बिजी हैं, कोई कनेक्शन नहीं है। माँ बाप और बच्चों के दरमियान कभी ये कहते हैं कि जी ये जो हम इस ज़माने की पैदावार हैं, आप पिछले ज़माने की पैदावार हैं, उस चक्कर में एक जो उनके साथ कनेक्शन था वो नहीं है। मॉडर्नाइजेशन को ब्लेसिंग समझते हैं, लेकिन मॉडर्नाइजेशन इज अ डिस्ट्रक्शन। हर कोई अपना ब्लॉग लिखता है, कहता है थॉट्स, लेकिन कनेक्ट नहीं करता आपस में। आइडियाज को मिंगल अराउंड करके एक बेहतर पिक्चर नहीं बनाता। हर चीज़ एक बिजनेस है। आजकल ज़्यादातर जो एक तबका है, वो ज़्यादातर जो लोग हैं वो क्या करते हैं, जितनी मेहनत करते हैं, जितनी एक्सर्शन करते हैं अपनी ज़िंदगी में बेहतर लाने के लिए, अगर वो गौर से देखें तो बेसिकली अपनी लग्जरीज चीज़ों को फुलफिल करने के लिए करते हैं। बेसिक नेसेसिटीज़ आर वेरी सिंपल। खाना पीना ओढ़ना रहना जो सिंपल तरीके से हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर जो बिल पे कर रहे होते हैं वो दूसरी चीज़ों के, लग्जरीज चीज़ों के पे कर रहे होते हैं। ठहराव नहीं है। क्या आप ये कहें कि यार आई एम फुल एंड अब मैं जो करूँगा वो मैं डिफरेंट चीज़ करूँगा, दूसरों के लिए सोचूंगा। हर आदमी सिर्फ एक ही बात कहता है कि सिस्टम खराब है, सिस्टम काम नहीं कर रहा। लेकिन सिस्टम चलाने वाले यही इंसान है जो मेरे और आप जैसे लोग हैं। कहते हैं पॉलिटिशियन काम नहीं कर रहे, टीचर काम नहीं कर रहे, इदारे काम नहीं कर रहे, लेकिन चलाने वाले हम ही लोग हैं। देखें कहाँ पे गलती है, कहाँ कौन काम नहीं कर रहा। दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड। हम पूरी दुनिया को ज्ञान देते हैं, लेकिन अपने आप को ज्ञान नहीं देते। हम पूरी दुनिया की गलतियों पर नज़र रखते हैं, लेकिन अपनी गलतियों पर नज़र नहीं रखते। हम लोगों से बगैर ज़रूरत के नहीं मिलते। कोई ज़रूरत हो, उसके साथ कोई इंटरेस्ट हो तो जाके, बेसिकली हमारी सारी फ्रेंडशिप, हमारे सारे रिलेशनशिप ज़रूरत के रिलेशनशिप हैं। लेकिन अनकंडीशनल हम किसी से जाके नहीं मिलते कि नहीं यार ये आदमी हमारे मोहल्ले में रहता है, व्हाई नॉट वी कैन जस्ट सिट टॉक ईट, एंड उसके बाद हम शेयर करें चीज़ें कि हाँ जी क्या हो रहा है, क्या कर सकते हैं, हाउ वी आर गुड। ये चीज़, ये कनेक्टिविटी हैज़ टू बी देयर। अच्छी अच्छी थॉट्स, अच्छे अच्छे आइडियाज़ शेयर ना होने की वजह से, कनेक्शन ना होने की वजह से ड्रेन हो जाते हैं।
آپ کو پتہ ہے یہ آپ کا گھر ہے، سب بچے فیملی ممبرس ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم اس گھر کے لیے کام کریں گے، اس کے اندر چیزیں بہتر ہوں گی، نظام بہتر ہوگا، ہمیں بلوں کا پرابلم نہیں ہوگا. لیکن ہر آدمی انڈیویجول سوچ رہا ہے. زیادہ تر لوگ شارٹ کٹ کی تلاش میں ہوتے ہیں. یہ سارے شارٹ کٹ جس وقت اگر آپ غور سے دیکھیں، جیسے ہمارے یہاں سود کا نظام ہے، سود کے نظام کے اندر بینک آپ کو بڑی اٹریکشن دیتا ہے کہ آپ کی کریڈٹ لائن اس لیول پہ ہے، اس لیول پہ ہے، اس لیول پہ ہے. لیکن ہیو یو ایور تھاٹ اباؤٹ اٹ؟ اینڈ دیٹ از اے ویری سمپل تھنگ، بیکاز وہ ایک جنگ ہے خدا اور رسول کے ساتھ. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ اس چیز کو دیکھیں تو یہ ایک پوائزن ہے. آپ کو اللہ نے پیدا کیا ہے، آج تک آپ کبھی بھوکے نہیں سوئے، آپ کو شیلٹر مل گیا ہے، آپ کے ارد گرد کمفرٹ کہیں نہ کہیں سے آ گیا ہے. وائی یو آر لوکنگ فار اے کریڈٹ؟ کیوں آپ کہتے ہیں کہ جی دیکھیے، دس واٹ آئی بلیو. اور یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انسان جب واقعی ریالٹی کی طرف لوٹتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ کیا چیزیں صحیح ہیں اور کیا چیزیں غلط ہیں، تو ایک چیز انسان کو سمجھ آ جاتی ہے، اور وہ یہ سمجھ آتی ہے کہ آپ تقویٰ کریں، آپ یقین کریں، آپ ٹرسٹ کریں. اور ٹرسٹ ایک ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے آپ فلفل ہو جاتے ہیں. آپ کا وہ جو فیئر ہوتا ہے کہ کیا ہوگا، کل کیسے ہوگا، کیا کریں گے، یہ چیز ختم ہو جاتی ہے. آئی تھنک کہ ہمیں سب سے پہلے اپنی غلطیوں کو دیکھنا چاہیے اور اپنی اس کنیکشن کو لوگوں کے ساتھ ضرور بڑھانا چاہیے، بات کرنی چاہیے، اور اپنے آپ کو ذرا تھوڑا سا وائڈ رکھنا چاہیے، کھلا رکھنا چاہیے کہ آپ ایکسیپٹ کر سکیں ہر قسم کے لوگوں کو، بات کر سکیں، منگل راؤنڈ کر سکیں. اینڈ آف دا ڈے، بلیو می اور ناٹ، یو ول گیٹ سم تھنگ. کوئی نئی انفارمیشن، کوئی نئی تعلیم، کوئی نیا علم، کوئی نیا ویژن، کوئی نیا راستہ آپ کو ملے گا. چیزیں گھر میں پڑی رہتی ہیں اور ہم دکان پہ جا کے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، اوہ ہوئے یہ چیز نہیں ہے. پر کبھی ہم نے کوشش نہیں کیا کہ گھر میں جا کے دیکھیں کہ شاید وہ چیز آپ کو گھر کے اندر مل جائے، کیونکہ اس سے پہلے بھی وہ چیز آئی تھی. لیکن ہم کوشش نہیں کرتے، ڈپینڈڈ ہو گئے ہیں. جس طرح آج کل ہم جی پی ایس پہ ڈپینڈڈ ہو گئے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے گھر میں آپ شمال کی طرف جائیں گے اور وہاں پہ اس طرف یہ جگہ آتی ہے جہاں آپ نے جانا ہے، لیکن آپ جن راستوں پہ روزانہ جاتے ہیں اس کے باوجود جب کہ آپ کو پتہ ہوتا ہے، اگین آپ اس کو جی پی ایس کے آپ نے اپنے آپ کو مشینوں کا محتاج بنا لیا ہے. انٹرنیٹ پہ جو آپ کا کنیکشن ہوتا ہے، جو اسکرین میں آپ اس کو دیکھتے ہیں، وہ آپ کو دیکھتا ہے، آپ کی آوازیں سنتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے. لیکن جو فزیکل ویوز ہوتی ہیں، جب آپ کسی آدمی سے ہاتھ میں لاتے ہیں، اس کو حگ کرتے ہیں، اس سے بات کرتے ہیں، اس کو اپنے ایموشن دکھاتے ہیں، وہ آپ کو اپنے ایموشن دکھاتا ہے. دیٹ کنیکشن گیو یو اے گریٹ ریالٹی. آئی تھنک انسان کو ریالٹی کی طرف جانا چاہیے. بنسبت یہ ہے کہ آپ ایک امیجنیٹو دنیا کے اندر رہ رہے ہیں. ایک طرف جو بندہ ہے وہ کی بورڈ پہ 4 الفاظ لکھ رہا ہے اور آپ اس کے بارے میں ایزیوم کر رہے ہیں کہ یہ یہاں بیٹھا ہوگا، ایسا نظر آ رہا ہوگا، اس کی یہ تھاٹس ہوں گی. ایسا نہیں ہوتا. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ چند چیزیں دکھانے کی کچھ اور ہوتی ہیں اور اوریجنل میں کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں. تو آئی تھنک فزیکل کنیکشن ہیز ٹو بی دیئر. میرا خیال ہے کہ
फैमिली को यकजा होना चाहिए, यूनाइटेड होना चाहिए, पता होना चाहिए कि आपके घर में कितने कैरेक्टर्स रहते हैं और कौन सा कैरेक्टर किस तरह सोचता है, उसका वे ऑफ लाइफ कैसा है। तो फिर ये अंडरस्टैंडिंग जो होती है वो बेसिकली आपके फैमिली सिस्टम को बड़ा स्ट्रांग करती है। एनीवे, आई थिंक हमें गिव अप नहीं करना चाहिए, अपनी होप को हमेशा अलाइव रखना चाहिए और काम करते रहना चाहिए। इंशाल्लाह वन डे वी विल रीच देयर, जो सेटिस्फैक्शन या जो पीस ऑफ माइंड वी आर लुकिंग फॉर, एंड वी विल गेट इट इंशाल्लाह। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।